भारतीय क्रिकेट बोर्ड के सेक्रेटरी जय शाह ने चेयरमैन आईसीसी का चार्ज संभाल लिया। जय शाह ने ग्रेग बार्कले की जगह चेयरमैन आईसीसी का चार्ज संभाला। जय शाह का ओहदा संभालने पर खुशी का इजहार, कहा चेयरमैन आईसीसी बनना बाइसे फख्र है। वो आईसीसी डायरेक्टर्स और बोर्ड मेंबर्स के एतमाद करने पर शुक्रगुजार हैं। भारतीय टीम पाकिस्तान न आई तो हम भी कभी भारत नहीं जाएंगे। पीसीबी की चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हाइब्रिड मॉडल पर मशरूत रजामंदी। मुजव्वजा फार्मूले के तहत भारत चैंपियंस ट्रॉफी के मैचेस न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेगा। पाकिस्तानी टीम भी भारत में शेड्यूल इवेंट्स के मैचेस न्यूट्रल वेन्यू पर खेलेगी। कोई भी फैसला 3 साल के लिए होगा। आईसीसी बोर्ड की हतमी मीटिंग आज होने का इम्कान। फार्मूले पर इत्तफाक के बाद ट्रॉफी के शेड्यूल का ऐलान कर दिया जाएगा। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का कहना है कि अब वन साइड काम नहीं चलेगा, फैसले बराबरी की बुनियाद पर होंगे। जिला कोरम में 11वें रोज भी झड़पों का सिलसिला जारी। अब तक 130 अफराद जाँ बहक, 186 जख्मी हो चुके। टल पाराचनार रोड की बंदिश से शहरियों को मुश्किलात का सामना। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक लोअर कुरम के कुछ मकामात पर सीज फायर करके नफरी तैनात कर दी गई। कुरम में क़याम अमन के लिए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा सियासी कायदीन के हमरा को हाट रवाना। वफाकी वजीर अमीर मुकाम मियाँ इफ्तिखार हुसैन सिकंदर शेरपाओ वफ्द में शामिल। हाफिज अब्दुल राफे, प्रोफेसर इब्राहिम, अल्लामा मोहम्मद रमज़ान, तौकीर और इंतखाब चमकनी भी शामिल। बानी पीटीआई की रिहाई की तहरीक मजीद मजबूत हो गई। जाली हुकूमत अगर समझती है बर्बरियत से तहरीक कमज़ोर होगी तो ये उनकी भूल है। मुशीर इत्तलात केपी बैरिस्टर सैफ कहते हैं वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की सरबराही में बानी की रिहाई की तहरीक मजीद जोर पकड़ेगी। बर्बरियत करके जाली हुकूमत ने अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मारी। हुक्मरान खौफजदा हो गए हैं। जत्थों के जरिए फेडरेशन पर चढ़ाई से एनआरओ नहीं मिलता। पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप बुज़दली के आखिरी दर्जे पर है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का तंज, कहा पीटीआई कारकुनों के असल मुजरिम वज़ीर आला अली अमीन और बुशरा बीबी हैं। अपनी जिल्लत और बदनामी को फेक न्यूज़ और अफवाहों के पीछे छुपा रहे हैं। तहरीक इंसाफ और बानी पीटीआई को ख़त्म करने के लिए बुशरा बीबी काफ़ी हैं। टोपी सिंध की शान, अजरक वादिये मेहरान में बसने वालों की पहचान। सिंधी ज़काफ़त का दिन आज जोश व खरोश से मनाया जा रहा है। सूबे भर में जगह जगह रैलियां और तकरीबात। ख़वातीन, बच्चे, नौजवान और बुजुर्ग सभी का धरती से मोहब्बत का इजहार। बच्चों बड़ों का सिंधी नगमों पर रक्स। तकरीबात में मिठाइयाँ तकसीम, शुरका पर फूल निछावर। सकाफत के हवाले से टेबलोस पेश। अमरीकी कौंसल जनरल स्कॉट अर्बूम का भी सिंधी टोटी और अजरक पहनकर सिंध कल्चर डे की मुबारकबाद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की सिंधी सकाफती दिन पर शहरियों को मुबारकबाद। अपने पैगाम में कहा कि ये दिन वादिये मेहरान की शानदार रवायात और लाजवाल इक़दार का मज़हर है। सिंध सूफी बुजुर्गों की सरजमीन है जो सदियों से अमन, बकाए बाहमी और मोहब्बत का रोशनी का मीनार रही है। सिंध का इत्तेहाद और भाईचारे का पैगाम नस्ल दर नस्ल दिलों को मुतासिर करता आया है। अजरक और सिंधी टोपी हमारे लिए एहतराम, वक़ार और फ़ख्र की अलामत हैं। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ा दी। पेट्रोल 3 रुपये 72 पैसे फी लीटर महंगा, कीमत 252 रुपये 10 पैसे हो गई। नोटिफिकेशन के मुताबिक डीजल की कीमत में 3 रुपये 29 पैसे इजाफा, 258 रुपये 43 पैसे फी लीटर मुकर्रर। मट्टी का तेल 62 पैसे और लाइट डीजल 48 पैसे फी लीटर सस्ता कर दिया गया। मुल्क में सियासी इस्तेकाम लाना पड़ेगा, चाहे बातचीत से हो या लाठी से। कोई गैर जमहूरी और गैर सियासी किरदार अपना कर सियासी रद्द-ए-अमल की उम्मीद ना रखे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पार्टी के यौम तासीस पर खिताब, कहा एक जमात सिर्फ स्टैब्लिशमेंट से बात करना चाहती है। गैर सियासी लोगों से डायलॉग की उम्मीद रखना मुल्क के लिए नुकसानदेह है। सबसे पहले सियासी दायरे में वापस आना पड़ेगा। बिलावल भुट्टो की केपी हुकूमत पर भी तनकीद, कहा वहाँ 100 लाशें पड़ी हैं और वजीर आला इस्लामाबाद में 100 लाशें तलाश कर रहे हैं। हुकूमत के कुछ लोग गवर्नर राज का सोच रहे हैं। जो भी हथियार उठाएगा दहशतगर्द कहलाएगा।
امن خراب کرنے والے کے ساتھ دہشت گردوں جیسا سلوک ہوگا۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کا ضلع کرم کے تنازع پر کوہاٹ میں عوامی اجتماع سے خطاب۔ کہا صوبائی حکومت کی درخواست پر علاقے میں فوج تعینات ہے، سب مل کر علاقے میں پائیدار امن کے لیے مربوط کوششیں کر رہے ہیں۔ امن کے لیے وفاقی حکومت ایف سی کے پلاٹونز فراہم کرے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں ظلم ہمیشہ خوف زدہ لوگ کرتے ہیں، حکومت سمجھتی ہے بربریت سے تحریک کمزور ہو گئی تو یہ ان کی بھول ہے۔ دفتر خارجہ میں ویمن ایسوسی ایشن چیریٹی بازار کا افتتاح۔ تقریب سے خطاب میں وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا چیریٹی بازار کا مقصد پسے ہوئے طبقات کی فلاح میں حصہ ڈالنا ہے۔ ہر ملک کی ثقافت ایک الگ پہچان رکھتی ہے۔ چیریٹی بازار لوگوں کو مختلف ثقافتوں کو دیکھنے کا موقع دیتا ہے۔ نمائش ثقافتی شوز بھی پفوا چیریٹی بازار کا حصہ ہیں۔ پاکستان بیرونی سرمایہ کاری کے لیے پرکشش ملک بن گیا۔ ایس آئی ایف سی کی سہولت کاری اور مؤثر حکومتی پالیسیوں کے باعث غیر ملکی سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر کی سرمایہ کاروں اور کاروباری رہنماؤں کے ساتھ نتیجہ خیز ملاقات۔ نیو یارک چیمبر آف کامرس کا سرمایہ کاری کے لیے پاکستان کے ٹیکسٹائل، لیدر، سرجیکل اور آئی ٹی کے شعبوں میں گہری دلچسپی کا اظہار۔ آئی ٹی، زراعت، کانکنی اور سیاحت کے شعبوں میں بھی سرمایہ کاری کی یقین دہانی۔ پی سی سی آئی اس فیصلے کو سراہتی ہے اور ان کو ویلکم کرتی ہے اس فیصلے کے اوپر۔ سر جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں جو بزنسز ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر کرتا ہے اور گورنمنٹ ہمیشہ فیسیلیٹیٹ کرتی ہے۔ وزیر اعظم کا کاروبار نجی شعبے کے حوالے کرنے کا بیان خوش آئند قرار۔ ایف پی سی سی آئی کے ریجنل چیئرمین ذکی اعجاز کہتے ہیں حکومتوں کا کام کاروبار کرنا نہیں ہوتا، دنیا بھر میں کاروبار نجی شعبہ کرتا ہے۔ حکومت فیڈریشن چیمبر آف کامرس کو آن بورڈ لے کر فوری اقدامات شروع کرے۔ یونیورسٹی آف بلوچستان کے طلبہ کا ایف سی ہیڈ کوارٹرز نارتھ کا دورہ۔ فیکلٹی ممبرز اور طلبہ کی یادگار شہداء پر سلامی۔ قیام امن میں شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش۔ آئی جی ایف سی نارتھ نے کہا بلوچستان کی ترقی ملک میں امن کی ضامن ہے۔ طلبہ نے کہا سوشل میڈیا پر غلط معلومات سے متعلق آگاہی ملی، دہشت گردی روکنے کے لیے ایف سی کا کردار بہت اہم ہے۔ ضلع خیبر میں مکان کی چھت گر گئی، ایک ہی خاندان کے 5 افراد جاں بحق 8 زخمی۔ جاں بحق افراد میں 2 خواتین اور ایک بچہ بھی شامل۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا اظہار افسوس، لواحقین سے تعزیت، زخمیوں کو بہترین طبی سہولتیں فراہم کرنے کی ہدایت۔ کراچی میں سی ویو کے قریب پارکو کی ریفائنری لائن پھٹ گئی، فرنس آئل سروس روڈ اور رہائشی عمارت تک پھیل گیا۔ آئل ریفائنری کے عملے نے موقع پر پہنچ کر پائپ لائن کی مرمت کر دی۔ سولہ سال گزر گئے، حیدرآباد صنعتی زون کی توسیع کا منصوبہ مکمل نہ ہو سکا۔ 92 نیوز کا پروگرام خبر کیا ہے غفلت کی داستان سامنے لے آیا۔ پنجاب کے نالج پارک میں بے فائدہ اربوں خرد برد کی افسوسناک کہانی بھی سامنے آ گئی۔ ملتان میں متروکہ وقف املاء کی ناقص حکمت عملی کا بھانڈا بھی پھوٹ گیا۔ اسموک پر قابو پانے کی کوششیں بے اثر، لاہور پھر دنیا کا دوسرا آلودہ ترین شہر قرار۔ نجی ادارے کے سروے میں 63% شہریوں نے پنجاب حکومت کے اقدامات کی حمایت کر دی۔ سروے رپورٹ کے مطابق 88% شہریوں نے صنعتوں کے رہائشی علاقوں سے منتقلی کا اقدام سپورٹ کیا۔ 44% نوجوانوں نے گاڑیوں کے دھوئیں کو اسموک کی بڑی وجہ قرار دیا۔ دسمبر آیا، جاڑا لایا، ملک بھر میں سردی کی لہر، ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے فضا میں خنکی بڑھ گئی۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں برف باری کا امکان، بلوچستان کے پہاڑ بھی برف کی سفید چادر اوڑھنے کو تیار۔ محکمہ موسمیات کی سبی، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ، خزدار زیارت میں برف باری کی پیشگوئی۔ کوہلو، موسیٰ خیل، بارکھان، نصیر آباد اور مکران میں بارش متوقع۔ اسلام آباد میں موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود۔ مری اور گلیات میں رات کو ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔